वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात करेंगे सियासत पे और जो ओवरऑल एक डेवलपिंग हमें सूरत हाल नज़र आ रही है। एक तरफ तो नवाज शरीफ साहब के जो केसेस हैं अब तेज़ी से उनमें उनको रिलीफ मिल रहा है। अल अजीज़िया केस का भी आज फैसला जो था वो आ गया। उसके अंदर अभी तक उनको सज़ा जो थी उनकी वो कायम थी। उस पे भी आज जो 2 मेंबर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बेंच बैठा तो पहले उन्होंने फैसला महफूज किया और फिर उसको अनाउंस कर दिया और उन्होंने उस केस के अंदर अल अजीज़िया रेफरेंस में नवाज शरीफ साहब की सज़ा के ख़िलाफ़ अपील जो है वो मंजूर करके उनको बरी कर दिया। ये दूसरा जो नैब रेफरेंस था जिसके अंदर नवाज शरीफ साहब को पैनमा केस के बाद सज़ा हुई थी, आज उनको उसमें से भी बरी कर दिया गया है। लग ये रहा है कि अब नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अगला जो ये आने वाला इलेक्शन है इसमें लड़ने के लिए उनकी डिस्क्वालिफिकेशन के अब इतने कोई ख़ास मसले नहीं रहेंगे। एक तरफ अगर नवाज शरीफ साहब के मसले हल होते हुए हमें नज़र आ रहे हैं तो दूसरी तरफ इलेक्शन सीज़न में जो हर 5 साल के बाद एक कहानी सामने आती है टिकटों की बांट की, वो भी PMLN में इस वक्त हमें नज़र आ रही है। ऑब्वियसली एक ऐसे वक्त में जब सामने कोई एक मजबूत जो हम कह सकते हैं पॉलिटिकल पार्टी पंजाब में नज़र नहीं आ रही, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो अपने बहुत से मसाइल में घिरी हुई है इस वक्त और ये भी नहीं मालूम कि वो किस तरह इलेक्शन लड़ेंगे या उनके पास उनका सिंबल भी होगा कि नहीं। तो ऑब्वियसली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के इस वक्त टिकट की बहुत मांग होगी, मगर उस हवाले से भी अब बहुत सी जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, स्ट्रगल्स हैं, उनकी इतलात सामने आ रही हैं। एक तो हमने कुछ दिन पहले देखा जब दानियाल अजीज़ साहब ने पब्लिकली तनकीद की एहसन इकबाल साहब पे। दानियाल अजीज़ साहब और एहसन इकबाल साहब दोनों नारोवाल से इलेक्शन लड़ते हैं। वैसे तो इन दोनों के हलके मुख्तलिफ हैं, मगर इस दफ़े इतलात आई जब दानियाल अजीज़ साहब ने ये तनकीद शुरू की टेलीविज़न चैनल्स पे, उन्होंने 2-3 इंटरव्यूज़ दिए तो इतलात ये आई कि गालिबन एहसन इकबाल साहब के जो बेटे हैं वो एक MPA का टिकट चाह रहे थे जो दानियाल अजीज़ साहब के हलके में फॉल करता था और इसकी वजह से दानियाल अजीज़ साहब कुछ खुश नहीं थे और उन्होंने बहुत सी तनकीद की महंगाई के हवाले से। ख़ास तौर पे एहसन इकबाल साहब को उन्होंने टारगेट किया। अब कुछ दिन ये मामला चला, हेडलाइंस बनी, मगर फिर दानियाल अजीज़ साहब खामोश हो गए। लगता है कि मसला जो है वो हल हो रहा है, मगर इसके अलावा भी जो पार्टी में लोग हैं उनकी भी एक टसल चल रही है। रावलपिंडी के हवाले से भी बात हो रही है कि आपस में जो मुख्तलिफ धड़े हैं पार्टी के वो टिकट्स के लिए लॉबी कर रहे हैं। तो दूसरा मसला जो है वो ये है कि जो मुनहरिफ अरकान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिन्होंने उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ा जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो चल रही थी पार्लियामेंट में, और वो उनमें से बहुत से ने PMLN को ज्वाइन किया या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने का फ़ैसला इस कमिटमेंट पर किया था कि उनको PMLN का टिकट दिया जाएगा, वहाँ भी हमें मसले नज़र आ रहे हैं। ख़ास तौर पे फैसलाबाद जो है उसकी बहुत आजकल उसका जिक्र हो रहा है। राजा रियाज साहब अपोजिशन लीडर थे PMLN में, फिर उन्होंने शमूलियत इख्तियार कर ली। उनके टिकट पे उनके सामने जो राना अफजाल साहब थे जिन्होंने पिछली दफ़े ये इलेक्शन लड़ा था और हारे थे PMLN के बिहाफ पे, उनके बेटे राना एहसान का जिक्र हो रहा था कि वो टिकट चाहते हैं। कहा जा रहा है कि उनको अकोमोडेट कर लिया गया है, मगर इस तरह अभी और भी सीट्स पर मसले जारी हैं। तलाल चौधरी साहब का एक और है, उनके सामने भी एक मुनहरिफ जो रुकन है नवाब शेर वसीर साहब, उनका जिक्र हो रहा है। इस तरह बहुत से एग्जाम्पल्स हैं। कितना संजीदा है ये मसला, कहाँ तक बात पहुंची है, कितना आसान, इस पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है अजमल जामी साहब, एंकर पर्सन हैं, तज्जियाकार हैं, और हमें ज्वाइन कर लिया है जुल्करनैन ताहिर साहब ने, सीनियर सहाफ़ी डॉन लाहौर। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी अजमल जामी साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर बहुत संजीदा क्या कहते हैं लॉबिंग चल रही है, तो कुछ बताएं हमें, खास तौर पे तलाल चौधरी साहब की सीट पे क्या फैसला हुआ है सर? बहुत शुक्रिया आरफा नूर साहबा, और जुल्करनैन को भी बहुत शुक्रिया और सलाम पेश करूंगा आपके देखने वालों को भी। बड़े दिलचस्प ये मौजू है, क्योंकि जब भी कोई पार्टी जिसकी नजरें इक़्तिदार पर होती हैं उसके लिए राह हमवार हो रही हो, तो उसकी टिकट आपको पता है हाथों हाथ बिकती है, उसकी दाम भी होते हैं और उसकी मोल भी होता है।
تو یہ جو موضوع آپ نے شروع کیا اس میں میری جو ذاتی معلومات ہیں وہ میں آپ تک پہنچا دیتا ہوں. یہ 35 رکنی ایک پارلیمانی بورڈ بنا ہوا ہے پاکستان مسلم لیگ نون کا, جو کوئی 7-8 میٹنگز کر چکا ہے, لیکن ابھی تک فائنلٹی کے ساتھ کسی بھی ایک حلقے کے اوپر انٹرویو ضرور ہوئے, لیکن جو ایلوکیشن آف ٹکٹس ہے اس کی ابھی تک کوئی فارمل اناؤنسمنٹ نہیں, اور اس کی وجوہات وہی ہیں جن کا ذکر آپ اپنے انٹرو میں کر بھی رہی تھیں. جہاں تک آپ نے ذکر کیا ہے جو ٹکٹس طلال چودھری کی ہو یا احسن اقبال کی یا ان کی جو ہمارے دیگر دوسرے دوست کا آپ نے نام لیا دانیال عزیز صاحب کی, اس کی جو کنٹروورسی ہے اس کی بیسک ریزن یہ نہیں ہے, بلکہ یہ دونوں مختلف حلقے ہوا کرتے تھے. چودھری انور عزیز صاحب کی لیگیسی اپنی جگہ تھی, آپ بھی جانتی ہیں اسلام آباد بیٹھ کے. دانیال جو احسن اقبال صاحب ہیں ان کی جو والدہ محترمہ آپا نثار فاطمہ, ان کا اپنا قد کاٹ مقام تھا اسی حلقے کی سیاست میں. میرا بھی تعلق لکیلی اسی حلقے سے ہے, اس لیے آئی انڈرسٹینڈ دی ڈائنامکس آف دیٹ ویری پالیٹکس. وہ جو بچہ ان کا کھڑا ہو رہا ہے احمد اقبال, جو لوکل باڈیز میں بھی ایکٹیو رہا, وہ ظفروال تحصیل بنتی ہے. ناروال کی 2 تحصیلیں ہیں, ایک شکرگڑھ ہے اور ایک ظفروال بنتی ہے. تو وہاں ظفروال کی تحصیل سے وہ ایم پی اے کنٹیسٹ کرنا چاہ رہے تھے. ایز فار ایز جو یہ ایک انڈرسٹینڈنگ تھی کہ پروبیبلی دانیال عزیز صاحب اپنا جو ان کا صاحبزادہ ہے مکال غالباً ان کا نام ہے, ان کو فیلڈ کرنا چاہتے. تو میرا نہیں خیال کہ وہ ابھی اس عمر کے ہیں کہ وہ پارلیمانی سیاست میں آ سکیں. آئی مائٹ بی رانگ دو. ان کا اعتراض بنیادی طور پر یہ تھا کہ بھائی ہی واز لیفٹ الون, ان سے اس طرح سے قیادت نے, وہ بیمار بھی رہے سفر کی ایکسیڈنٹ کے بعد, اس طرح سے ان کو رابطہ یا مشاورت میں نہیں ڈالا گیا جس طرح سے اس زمانے میں وہ ایکٹیو ہوا کرتے تھے. اور دوسرا ان کو اعتراض ہوا کہ اچھا میرے ساتھ ہی احسن اقبال صاحب ان کے صاحبزادے کو ٹکٹ تک دی جا رہی ہے. یہ صرف ان کے صاحبزادے کے ٹکٹ کا مسئلہ نہیں تھا, 12 سے 13 پاکستان مسلم لیگ نون کے ایسے سینئر رہنما ہیں, چاہے وہ رانا ثناء اللہ صاحب کے داماد ہوں, چاہے رانا تنویر صاحب کے صاحبزادے ہوں, یا دیگر جو رہنما ہیں ان کے بچے یا داماد یا عزیز و اقارب ہوں, ینگ لاٹوں سے فیلڈ کرنے کی بات ہو. اس سلسلے میں میری نون لیگ کے کوئی 2-4 ذمہ داروں سے بات بھی ہوئی بشمول عطا تالڑ سے کہ یہ تو جو آپ کے بارے میں سب سے بڑا تانا ہے موروثیت کا, آپ تو اس کو یعنی اس کو ہوا دے رہے ہیں, اس کو آپ پانی دے رہے ہیں, تو یہ کیسے جسٹیفائی آپ کریں گے. تو ان کا ایک بڑا دلچسپ سا ریشنل تھا. وہ کہتے ہیں جی پارٹی کے لیے جن رہنماؤں نے قربانیاں دی, سفر کیا, اگر وہ اس موقع پر آ کے اپنے بچوں کے لیے عزیز و اقارب کے لیے ٹکٹ مانگ رہے ہیں تو یہ ان کا حق بنتا ہے. تو یہ ان کی دلیل تھی اس بچوں کی اور موروثیت پر مبنی ٹکٹس کے اوپر. جہاں تک یہ دوسرا سوال آپ نے پوچھا ٹکٹس کا اور طلال چودھری کا, وہ ابھی بین ہے. وجوہات اس کی یہ ہیں کہ چاہے وہ آئی پی پی کے ساتھ ان کی ڈیل ہو, قافلی کے ساتھ ڈیل ہو, ابھی اس سلسلے میں کس جماعت کے ساتھ اتحاد کی نوعیت کیا ہوگی اور کہاں کیا سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی یہ بھی فائنل نہیں ہوا. اور یہی وجہ ہے کہ آئی پی پی سے منسلکہ جو ابلاغ کے ذرائع ہیں, چینلز ہیں, وہاں پہ مریم کے جلسے کو فلاپ قرار دیا گیا تھا. گو کہ علیم خان صاحب کی جو ٹکٹ ہے اس کے اوپر ایگریمنٹ ہے. میں یہ آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ علیم خان صاحب کے ساتھ جو پاکستان مسلم لیگ نون کے تعلقات ہیں ذاتی طور پر, چاہے مریم بی بی کے نواز شریف صاحب کے, وہ بہت بہترین ہیں, ان کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ آئی پی پی اس کے علاوہ اون چودھری کی بھی لاہور سے ٹکٹ مانگ رہی ہے, وہ 10 سے 15 مزید این اے کی سیٹوں پہ ایڈجسٹمنٹ کے تحت وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ یہاں نون لیگ کینڈیڈیٹ فیلڈ نہ کرے اور ہمیں سیٹس دی جائیں. وجہ یہ ہے کہ آئی پی پی itself is unable to seek required votes because they know کہ عوام کا رد عمل کیا ہے. ذوالقرنین طاہر صاحب, سر آپ نے اجمل جامی صاحب کی بات سنی, بہت انہوں نے ایک اوور آل صورتحال پریزنٹ کیے, پر سر اگر آپ فیصل آباد کی تفصیل بتا سکیں یا لاہور کی, کہ وہاں اس طرح کے کس مسائل ہیں, جیسے انہوں نے ذکر کر دیا رانا ثناء اللہ صاحب جو ہے وہ بیٹے کے لیے مانگ رہے ہیں, طلال چودھری صاحب جو ہے ان کی بھی شکایت ہے. جی تھینک یو ویری مچ. جی اجمل جامی صاحب نے بڑا کمپریہنسولی سم اپ کر دیا, اور میں سوچ رہا تھا کہ اس پہ مزید کیا بات ہو. دیکھیں اس میں جو ابھی رائٹ ناؤ میجر ایشوز تو آپ کے سامنے ون بائی ون آ جائیں. اگر لائک فرسٹ ون ہے کہ پی ایم ایل نون کے اندر جو دھڑے بندی ہے اپنے رشتہ داروں کو اکوموڈیٹ کرنے کے حوالے سے, میجر ایشو یہ ہے, فالوڈ بائی کہ استحکام پاکستان کے ساتھ کیسے چلنا ہے اور پی ایم ایل کیو کے ساتھ. یہ وہ رائٹ ناؤ سٹکنگ پوائنٹس ہیں جس کو پی ایم ایل نون جو ہے ڈائجسٹ نہیں کر پا رہی, اور ان کو جو پاورفل سرکلز ہیں انہوں نے بتایا تھا کہ آپ جسے کہہ لیں کہ آپ الٹے ہوں یا سیدھے ہوں, انہوں نے ہمیں سپورٹ کیا ہے عمران خان کو گھر بھیجنے کے لیے,
जब घर भेजा बैक इन अप्रैल 2022, तो इन्होंने पूरा सपोर्ट किया, तो अब हम इनको बिल्कुल लेफ्ट इन द लर्क नहीं कर सकते, हम इनको साथ लेके चलना है। तो विद हैवी हार्ट मैं आपसे कहूंगा कि शरीफ ब्रदर्स ने इनको कहा जी ठीक है, हम आपको अकोमोडेट करते हैं, इस्तेकाम पाकिस्तान को भी और PMLQ को भी। लेकिन अब प्रॉब्लम यह है कि ये जितनी नंबर ऑफ सीट मांग रहे हैं ये तो वो बिल्कुल नहीं देंगे इनको। अगर आप PML काफ की बात कर लें, काफ का मैक्सिमम 3 सीटें इन्होंने देनी है और उस पे भी रोला पड़ा हुआ है। लाइक इनके जो तारक बशीर चीमा साहब हैं, वहां से भावलपुर की तरफ हम चले जाएं तो वहां पे इनके हैवी वेट कैंडिडेट हैं सऊद मजीद साहब, जो कि मेरे ख्याल के माजी में उनका नाम गवर्नरशिप के लिए भी लिया जाता रहा है। और लास्ट इलेक्शन में 2018 में हम देखते हैं कि अगर 1,06,000 वोट अगर तारक बशीर चीमा साहब को मिल रहे हैं तो सऊद मजीद साहब लेके जा रहे हैं 1,01,000, सिर्फ 5,000 वोट का फर्क था। तो वो कहते हैं कि जी मैं कंसीड कर भी लूं, ये कॉन्स्टिट्यूंसी इनको दे लूं, तो मतलब ये है कि जो कॉन्स्टिट्यूंसी की पॉलिटिक्स कर रहा होता है उसके लिए बड़ा मुश्किल होता है उस इलेक्टेबल के लिए। और फिर आप इधर आ जाएं, लाइक अगर सालिक हुसैन और या शाफे के लिए एक कौमी असम्बली और प्रोविंशियल असम्बली की सीट करनी है, तो उन पे जो वो गजफ्फर अली हैं वो नाराज होते हैं पूरी तरह। फिर आ जाएं, अब अगर हम लोधरा में चले जाएं, तरीन साहब की तरफ देखने, जहांगीर तरीन वो अपने बेटे को लड़ाना चाह रहे हैं, तो वहां पे जो इनके एक स्ट्रॉन्ग स्टालवार्ट है वो नाराज होते हैं। फैसलाबाद का आप जिक्र कर भी चुकी हैं। और सिमिलरली फैसलाबाद में भी अगर आप देखें कि ऑन द फेस ऑफ इट वैसे तो ठीक है कि वो आगे हैं पार्टी के अंदर, जो अब पुराने अपोजिशन लीडर आपके जो हैं इसी किसका जिक्र कर रहे हैं सारा? ना नेशनल असेंबली के अपोजिशन लीडर जो थे अभी, राजा रियाज साहब। राजा रियाज की बिल्कुल लगती है उनके साथ, राना सनाउल्लाह के साथ, आल्दो के उनको टिकट वो मिल जाएगी। वो जो एहसान राना साहब हैं वो चाह रहे हैं, वो ये नहीं चाह रहे, वो कहते हैं कि मुझे ये सीट दें आप, लेकिन मैंने इनके नीचे नहीं लड़ना क्योंकि उनकी रेपुटेशन का मसला है और सारे मामलात हैं। तो राना सनाउल्लाह साहब चाहेंगे चलें इनको टिकट भी मिल जाए, लेकिन ये किसी तरह जो है अपना कैन नॉट मेक अप टू द नेशनल असेंबली। अच्छा जी, वेरी क्विकली, आई एम रनिंग आउट ऑफ टाइम, वेरी क्विक आंसर। जामी साहब, ये इवेंचुअली फैसला जो है होगा, क्योंकि कई लोग कहते हैं कि ये कमिटमेंट शहबाज शरीफ साहब ने की हुई है, नवाज शरीफ साहब माइट नॉट बी ऑन बोर्ड विद मेनी ऑफ दीज डिसीजंस। आप देख रहे हैं कि भाइयों के दरमियान कोई इसमें खटपट हो सकती है? नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ऐसी सोच ना रखिए, ये बस दिखाने के लिए होती हैं चीजें। जैसे बिलावल साहब कुछ कहते हैं तो जरदारी साहब कुछ कहते हैं, तकरीबन यही सूरत हाल यहाँ होती है। इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकिंग्स में ये वो था जो नो हैंड्स इन ग्लव जिसे हम कहते हैं, बिल्कुल ऑन बोर्ड होते हैं। दूसरी आम तरीन बात यह है कि ये जो IPP और काफ लीग का इनके साथ इंजमाम या इत्तेहाद या सीट एडजस्टमेंट है, ये इन दोनों की मजबूरी है, क्योंकि ये वो मालो मता है कि वो जहेज है जो नून लीग को साथ कैरी करना पड़ेगा। एक लम्हा फिक्रिया नून लीग के लिए ये है कि जो ज़िमनी इंतखाब पिछले बरस हुए थे पंजाब में 20, वहां चूंकि उन्होंने जो मुनहरिफ लोग थे PTI के उनको टिकट्स दिए थे, तो नून लीग का वर्कर बाहर उस तरह से नहीं निकला था जिस तरह से उनको एंटिसिपेट वो कर रहे थे। सो दैट इज अ बिग हेडेक फॉर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अगर वो IPP को 15 या 10 नशिस्तें, यही अगर आप इजाजत दें तो मैं सवाल पूछना चाह रही थी जुल्करनैन ताहिर साहब से कि ये कितना बड़ा खदशा या खतरा है PMLN के लिए कि राजा रियाज साहब को टिकट दे दिया या सीट एडजस्टमेंट कर ली जहांगीर तरीन साहब से, तो हमारा वर्कर जो है फिर वो निकलेगा नहीं, वोट नहीं देगा, नंबर्स में मसला हो सकता है। जुलाई लास्ट ईयर हमने देखा 17 के इलेक्शन में जो 25 सीटें इन्होंने IPP के लोग जो इधर मतलब उस वक्त PTI को छोड़ के आए और बाद में IPP बनी, तो बुरी तरह से हारे थे, 15 सीटें लूज की थी इन्होंने। तो ये फैक्ट तो रहेगा, लेकिन इसके साथ आप देखें मेजॉरिटी उनकी साउथ से है, साउथ पंजाब से है। साउथ पंजाब में ऑलरेडी आप ये देखें कि वो इलेक्टेबल्स जो कि PTI के साथ है वो अब इनको ज्वाइन कर चुके हैं PML नून को। एवरी नाउ एंड देन हमने देखा है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में राना सनाउल्लाह जो हैं वो दिखा रहे होते हैं, वो जो परिंदे हैं इलेक्टेबल्स, कि ये हमें ज्वाइन कर लिया फ्रॉम द साउथ पंजाब। तो वो एक नया दर्द सर है इनके लिए वहां से, कि अगर अब जो PTI को छोड़ के बड़े नाम इनके साथ आ गए, अगर ये उनको टिकट्स नहीं देते या इनको दे देते हैं IPPs के फ्रॉम द साउथ पंजाब,
اور وہ ان کو ریپرزینٹ بھی نہیں کر رہے, تو ایک اچھا خاصا ان کے لیے پرابلم ہے. لیکن اینڈ آف دا ڈے ان کے پاس بھی کوئی چوائس نہیں ہوگی. اور یہ دیکھ لیں کہ یہ جو لسٹ فائنل کریں گے, آف کورس نواز شریف صاحب کریں گے, لیکن ود دا اپروول آف سرٹن کوارٹرز, جسے کہہ لیں کہ ان کی اپنی سے ٹوٹل نہیں ہوگی اس میں. جامی صاحب آپ اس سے اتفاق کریں گے؟ ویری کوئکلی سر, یہ جو آخری بات کی ذوالقرنین طاہر صاحب نے کہ یہ صرف بھائی جو ہیں انہوں نے فیصلہ نہیں کرنا. نہیں, آبویسلی یہ صرف سوللی ان کی تو وہ نہیں ہوگا استحقاق. آبویسلی جو ملک کے مقتدرہ ہے یا جو فیصلہ ساز قوتیں ہوتی ہیں ہمیشہ کی طرح, جیسے 2018 میں بھی فیصلہ ساز قوتوں کے جو اشاریت ہمیں دکھائی دے رہے تھے, جہانگیر ترین صاحب کا جیٹ اٹھتا تھا, بندے لے کے چلا جاتا تھا بنی گالا, تو وہی صورتحال ایک ریپیٹ ہے. دائروں کا سفر ہے اور اس سفر میں ایک دائرے سے ہم نکلتے ہیں دوسرے دائرے میں چلے جاتے ہیں, بس ہلکے پھلکے سیاسی ڈائنامکس اور پسند ناپسند بدلتی ہے. باقی یہ ان کی میل, ان کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ, یہ ایک دوسرے کے لیے مجبوری ہے, یہ لازم و ملزوم ہے, ان کو کیری کرنا پڑے گا یہ ویٹ, چاہے وہ پسند کریں یا نہ کریں. بہت شکریہ ہمارے دو مہمانوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو ہماری سیکیورٹی سچویشن ہے اس حوالے سے, جو اور آج جو ایک بہت افسوسناک واقعہ ہوا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے سیکیورٹی صورتحال کی, اور جو ایک افسوسناک واقعہ ہوا کہا جا رہا ہے کہ صبح 3 بجے یہ واقعہ جو تھا ڈیرہ اسماعیل خان میں, جہاں سیکیورٹی فورسز کے اہلکار تعینات تھے ایک بلڈنگ میں, وہاں یہ پیش آیا. ISPR کی طرف سے جو تفصیل سامنے آئی ہے تو کہا یہ جا رہا ہے کہ 6 جو دہشت گرد تھے انہوں نے سیکیورٹی فورسز کی ایک پوسٹ پر حملہ کیا. انہوں نے بارود سے بھری ہوئی جو ایک گاڑی تھی وہ دیوار سے جو تھی وہ ٹکرائی. اس کے بعد جو وہاں بلڈنگ تھی اس کی چھت گر گئی, جس کی وجہ سے 20 سے زیادہ فوجی اہلکار جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں, مگر جو جوابی کارروائی ہوئی اس میں 6 دہشت گرد مارے گئے. اس کے علاوہ ایک IBO یعنی کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن بھی ہوا ہے ڈیرہ اسماعیل خان میں ہی, اور اس میں کہا جا رہا ہے کہ 17 شدت پسند جو ہیں وہ مارے گئے. سارے معاملات پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ٹیپو صاحب, ڈائریکٹر نیوز خراسان ڈائری, اور ہمیں جوائن کیا ہے حسن خان صاحب نے, سینئر صحافی ہیں, تجزیہ کار ہیں. ویلکم ٹو دی شو جینٹلمن. جی حسن خان صاحب, سر آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے. سر بتائیں کوئی اور تفصیل سامنے آئی ہے اس واقعے کی؟ ڈیتھ ٹول بہت ہائی لگ رہا ہے پچھلے دنوں میں جتنے واقعات ہوئے ہیں کچھ دنوں میں اس سے. تھینک یو عارفہ. میرے خیال میں یہ جو صورتحال ہے اسپیشلی ہمارے جو جنوبی اضلاع ہے خیبر پختونخوا کے, تو بہت پہلے سے اس قسم کی جو مطلب ہے کہ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ایکسپیکٹ ہو رہا تھا, لیکن سچویشن ایسی بنی ہوئی ہے کہ آپ بنو ہے یا ڈیرہ اسماعیل خان ہے, لکی مروت ہے, اسپیشلی یہ علاقے جو ہے مسلسل آئے روز یہاں پہ آپ دیکھ رہے تھے کہ پولیس پہ حملے ہو رہے ہیں, سیکیورٹی فورسز پہ حملے ہو رہے ہیں, ساتھ ساتھ وہاں پہ اس علاقے میں جو آئل فیلڈز ہے ان کے ورکرز, ان کے سٹاف پہ حملے ہو رہے ہیں. یہ ایک بہت بڑا جو واقعہ ہوا ہے, یہ ویل آرگنائزڈ تھا, اور یہ بھی ہم اکثر پروگرام میں یہ ڈسکس کرتے رہے کہ شام کے بعد یعنی جب کہتے ہیں کہ عشاء کی نماز کے بعد یہاں پہ جو ہے ساری موومنٹ, ایون سیکیورٹی اداروں کی بھی موومنٹ بند ہو جاتی ہے, اور آلموسٹ بہت زیادہ جو ملیٹنٹس کی جو ایکٹیویٹیز ہے یہاں اسپیشلی 3-4 ڈسٹرکٹس جو ہے یہاں پہ بہت زیادہ وہ بڑھ گئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے کل والا آج والا جو واقعہ ہوا ہے جس میں چیک پوسٹ پہ جو اٹیک ہوا ہے, یہ بڑا ایک آرگنائز تھا, کیونکہ اس سے پہلے نے گن بیٹل کے ذریعے انگیج کیا, اور اس کے بعد جو ہے جب جو کہ رپورٹس آ رہے ہیں, اور اس کے بعد انہیں بارود سے بھری ہوئی گاڑی جو ہے وہ ٹکرائی. لیکن کچھ ایسے بھی جو رپورٹس ہے کہ کافی تعداد میں جو سیکیورٹی فورسز کو جو ٹارگٹ کیا گیا ہے وہ تھرمل گن سے جو ہے اس کو سے ٹارگٹ کیا گیا ہے, اور تقریباً جو کچھ ویڈیو ابھی یہ کنفرم نہیں ہے کہ وہ ویڈیو اس چیک پوسٹ کی ہے, لیکن اس سے لگ ایسا رہا ہے کہ ان کو بالکل نائٹ ویژن کے ذریعے جو ہے
इनसाइड द बिल्डिंग उनको टारगेट बिल्कुल किया ठीक जा रहा सर, है। अगर आप इजाजत दें तो यहाँ मैं एहसानुल्लाह टीपू साहब को भी गुफ्तगू में शामिल करती हूँ। एहसानुल्लाह टीपू साहब, आपने सुनी बात, हसन खान साहब कह रहे हैं कि न सिर्फ वो वेल ऑर्गेनाइज थे, बट अगेन ये बात जो पहले भी होती रही है कि उनके पास अब उस किस्म का इक्विपमेंट है जो वेस्टर्न फोर्सेस के जाने के बाद उनके हाथ पड़ा है। एग्जैक्टली और ये चीज़ हमने पहले भी अभी शो में डिस्कस की है कि 15 अगस्त 2021 के बाद जब से तालिबान की हुकूमत आई है तो बड़ा जो जदीद असला है वो इनके हाथ लग चुका है। वो सिर्फ टीटीपी नहीं, बाकी भी कुछ ग्रुप्स हैं उनके हाथ भी लग चुका है, जिसमें जिस तरह हसन खान साहब ने बात की कि नाइट विजन थर्मल जो गन्स हैं तो वो बड़ा इंतहाई एडवांस वो है, यानी आप गुरिल्ला में या इस तरह की जो जंग होती है उसमें बड़ा इफेक्टिव वो साबित होता है। और ये पहली दफ़ा नहीं है कि इस तरह की वीडियो आई है, इस तरह की वीडियोस टीटीपी की तरफ से भी आई है, बल्कि 2 दिन पहले भी टीटीपी ने एक वीडियो इशू की है जिसमें हम देख सकते हैं कि वो सिक्योरिटी फोर्सेस को मुख्तलिफ इलाके में जो कबायली इलाके हैं वहाँ पे चेक पोस्ट में उनको वो टारगेट करते हैं। तो ये है। और दूसरा ये कि ये नए जिहादी हैं, इसको हम न्यू ब्रीड ऑफ जिहादी वो कहते हैं कि ये बड़े वेल इक्विप्ड 2.0 एग्जैक्टली। तो इसमें ये कि ये वेल ट्रेंड भी है, ये इसमें पढ़े लिखे भी आप कह सकते हैं कि वो भी इन तादाद ज़्यादा है पिछली जो टीटीपी थी उससे, और प्रोपेगेंडा फ्रंट पे भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। इसकी क्या वजह है सर? उसकी ये कि ये एक तो पूरा यानी यहाँ ज्यादा पढ़े लिखे हैं या प्रोपेगेंडा वो ज्यादा इफेक्टिवली कर लेते हैं, क्या वजह आपके ख्याल में? उसमें एक तो ये कि यहाँ पे जो यानी 2 बड़े ऑपरेशन पाकिस्तान ने लॉन्च किए, एक सवाद जो मलाकंड वाला ऑपरेशन था, और इसकी तादाद में बड़ी तादाद में जो सवाद चैप्टर था टीटीपी का वो चला गया कुनड़ अफगानिस्तान या ननगरहार का जो इलाका है वहाँ पे वो फैमिली समेत सेटल हुए। और उसमें ये थे कि बच्चे भी थे, यानी उस वक्त अगर किसी की उम्र 5-6 साल थी तो अभी 2023 में उसकी उम्र यानी 24-25 साल हो गई है। तो उनकी पूरी लाइफ जो थी वहाँ पे तो वो एक्चुअल जो फाइटर्स थे यानी अफगानिस्तान में उस वक्त क्योंकि नेटो और तालिबान के बीच में भी लड़ाइयाँ हो रही थी, तो वो एक तो वहाँ पे उनका पूरा जो ब्रॉड अप हुआ है वो उस माहौल में हुआ है। दूसरा ये कि फिर दूसरा जो मिलिट्री ऑपरेशन था ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़ब 2014 वाला, तो उसके बाद भी जो साउथ नॉर्थ वज़ीरिस्तान में टीटीपी या हाफिज गुल बहादुर जो पूरा उनका एक ग्रुप था तो वो फिर मूव कर गए अफगानिस्तान की तरफ, ईस्टर्न अफगानिस्तान का जो इलाका है खोस पक्तिया पक्ती का। तो उनका भी यही था कि ये दोनों जो रीजन थे अफगानिस्तान में ये नेटो के खिलाफ यानी उस टाइम पे बहुत ही यानी शदीद जंग हो रही थी तालिबान और नेटो फोर्सेस के बीच में। तो एक तो उनका यानी जो हुआ है पूरा वो आप कह लें कि ब्रॉटअप कह लें कि उन एक्चुअल जो फाइटिंग माहौल में हुआ है अफगान तालिबान के साथ, जिसमें अलकायदा के लोग भी थे, तो उनको एक प्रॉपर ट्रेनिंग मिली है। और अफगान तालिबान उस वक्त इतने एडवांस हो गए थे कि वो सिर्फ एक्चुअल फाइट नहीं बल्कि प्रोपेगेंडा फ्रंट पे भी उनकी तरफ से जो वीडियो जो कम्युनिकेशन वो इतनी इफेक्टिव होती थी, वो टीटीपी के में भी वो सब कुछ सीख लिया। एग्जैक्टली, टीटीपी ने वही चीज अडॉप्ट की। अभी भी कुछ ये इतलात हैं कि प्रोपेगेंडा फ्रंट पे अफगान तालिबान भी उनको असिस्ट कर रहे हैं, अलकायदा बरसगीर का जो ब्रांच है वो भी उनको असिस्ट कर रहे हैं, और तो मल्टीपल डायरेक्शन से उनको सपोर्ट मिल रही है। तो ये एक इलाका है। दूसरा ये जो तंजीम है, जिस तरह इससे पहले भी मियांवाली का जो हमला था उस पर हमने यहाँ पे बात की थी पाकिस्तान, तो इनका अब अगर हम लोग का ट्रेंड या पैटर्न देख लें तो ये माजी में इस तरह के हमले जब जॉइंट वेंचर होता था टीटीपी और अलकायदा बरसगीर के बीच में, तो वो इस तरह के हमले करते थे। बिल्कुल ठीक, इस तरह बड़े पैमाने पे हमले और सिक्योरिटी के कॉम्प्लेक्स को वो टारगेट करते थे। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, वील बी राइट बैक, और हम अपने मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं एहसानुल्लाह टीपू साहब से और हसन खान साहब से, और हम उनसे बात कर रहे हैं जो एक बहुत अफसोसनाक वाक़या दहशतगर्दी का डेरा इस्माइल खान में हुआ। जी हसन साहब, आपने एहसानुल्लाह टीपू साहब की बात भी सुनी कि प्रोपेगेंडा भी है, इस दफ़े ट्रेनिंग भी बेहतर है, और सर तंजीम वो तो टीटीपी 2.0 कह रहे हैं, मगर यहाँ तो तंजीमें भी नहीं आ गई हैं। तहरीक जिहाद पाकिस्तान जो पिछले जितना कोई बड़ा वाकया होता है तो वो क्लेम जो है वो तहरीक जिहाद पाकिस्तान उसको कर रही है। पर सर ये बताएं कि दूसरी तरफ से जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस कि क्या स्ट्रैटेजी या प्लान आपको नजर आ रहा है, चाहे पुलिस का जिक्र करें या फौज का जिक्र करें, ऑब्वियसली आप वहां सूबे में बैठे हुए हैं, किस तरह उन्होंने इसको मैनेज करना है? देखिए अरबा, मेरे ख्याल में जो एहसान ने जो बात की ये बड़ी वैलिड है, और कि जब हम ज़र्ब-ए-आज़ या ज़र्ब से पहले जितने भी हमारे मिलिट्री ऑपरेशन हुए उससे हम खुश हो रहे थे कि हम एक वर्ड यूज क्या करते थे, फ्लश आउट,
کہ ان کو ہم نے فلش آؤٹ کیا، مطلب ہے کہ وہاں سے بلا کہ وہ اس وقت ویسے بھی افغانستان کے ساتھ بارڈر جو تھا وہ مینج بھی نہیں تھا، فینس بھی نہیں تھا، تو وہ ایزیلی ہم خوش ہوتے تھے کہ جی یہاں سے ادھر چلے گئے. جب وہ وہاں پہ چلے گئے تو وہاں پہ وہ ایکسپوز ہو گئے ایک اور گروپ کے ساتھ جو کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ انگیج تھا کانفلکٹ میں. مطلب ہے کہ وہاں پہ تقریباً 45 یا 50 پلس کے قریب ممالک جو تھے ISAF کے بینر کے تحت جو ہے وہ افغان طالبان کے خلاف لڑ رہے تھے، اور یہ جو TTP تھا یہ وہاں پہ چلا گیا. تو لرننگ جو تھی ان کی ایکسپوجر ہو گئی، پھر وہاں پہ القاعدہ وغیرہ، پھر ہم نے دیکھا کہ داعش وغیرہ، کیونکہ افغانستان جتنے بھی ٹیررسٹ سینڈیکیٹ ہیں افغانستان اس کا مرکز رہا ہے، اور ابھی بھی آلموسٹ آل ٹیررسٹ سینڈیکیٹ جو ہے افغانستان میں ہے. تو ابھی اس قسم کی یہ پرانی والی نہیں ہے جو ریک ٹیگ تھا، مطلب یہ کہ پشاوری چپل پہنے اور شلوار قمیص میں جو ہے رینڈملی اٹیک کرتے ہیں. یہ بڑے آرگنائزڈ ہیں، ان کے ساتھ پروپیگنڈا ٹول کی لینگویج آپ دیکھیں، ملٹیپل لینگویجز میں وہ جو ہے ڈسمینیٹ کرتے ہیں انفارمیشن کو. اسی لیے صحیح سر، میں اکثر جو کہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ان کے لیے ابھی ہماری اسٹریٹجی بھی چینج ہونی چاہیے. انفارچونیٹلی ہماری ابھی جو ہے وہ کوآرڈینیشن مجھے جو پولیس ہے اور ادر جو سیکیورٹی ایجنسیز ہے، ملٹیپل انٹیلیجنس ایجنسیز ہے، اس میں وہ مجھے نظر نہیں آ رہی ہے. نمبر 1. نمبر 2 کوآرڈینیشن آپ کو نظر نہیں آ رہے سر. ویری کوئکلی آئی ایم رننگ آؤٹ آف ٹائم. ہاں جی، تو میں کہہ رہا ہوں کہ وہ کوآرڈینیشن نمبر 2. جی وہ ٹرسٹ جو ہے نا مختلف اداروں پہ. دیکھیں پولیس جو ہے اس وقت یہ جتنا بھی ایریا ہے یہ ابھی یہ بالکل ٹھیک. ویری کوئکلی ٹیپو صاحب، آپ کوآرڈینیشن نہیں ہے اور اسٹریٹجی کا ماڈرن اسٹریٹجی. بالکل، اور اس میں سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے کہ جہاں پہ آپ کو ہے کہ میری کمزوری ہے، یعنی جب تک آپ مرض کو سمجھو گے نہیں تو علاج بھی نہیں ہو سکتا. تو میرے خیال میں اپنی غلطیاں ایڈمٹ کرنی چاہیے. کہیں پہ اگر حملہ ہو ان کی وہ بڑے لیول کا ہو تو اس میں کوئی وہ نہیں ہے، یہ چیزیں ہوتی ہیں گراؤنڈ پہ، لیکن اس کو پھر کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک پراپر اسٹریٹجی کے ساتھ آنا چاہیے تھا، اور ویل کوآرڈینیٹڈ ایفرٹس ہونی چاہیے پروینشنل گورنمنٹ اور پولیس کو بھی. یعنی پولیس وہاں پہ فرنٹ پہ، تو میرے خیال میں یہ چیزیں پولیس کے ہاتھوں سے آگے نکل چکی ہے. اب جو ریگولر آرمی ہے یا جو آرم فورسز ہیں تو ان کو کنفرنٹ کرنا پڑ رہا ہے، جس طرح آج کا جو حملہ ہوا تھا. بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں کا، انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.